السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت محفل سجائی ہے ذوالفقار احمد اور ان کے تمام ٹیم نے، میں ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں۔ آج کے اس پروگرام کی نظامت فرما رہے نقیب ہندوستان عالی جناب اکمل ادیب صاحب، بہت خوبصورت نظامت ہو رہی ہے اور اکمل بھائی کا ایک حکم ہے ایک نظم پڑھنے کا ہندوستان کے حوالے سے۔ آئیے میں حاضر کرتا ہوں۔ کیف تم نے اپنے گفتگو سے سفیان پرتاپ گڑھی کو فیل کر دیا، یہ میں کہوں گا۔ آئیے مئو کی عظیم سرزمین کا چمکتا ستارہ، آپ اسے دعائیں دیجیے۔ آئیے کیف اپنا کلام پیش کیجیے۔ بڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ جی انشاءاللہ۔ بتا کیا پوچھتا ہے ملک میں کس کا گزارا ہے، بتا کیا پوچھتا ہے ملک میں کس کا گزارا ہے، میری نظروں میں دیکھو ملک کا دلکش نظارہ ہے، میری نظروں میں دیکھو ملک کا دلکش نظارہ ہے، میرے ہاتھوں گرے کاغوں پہ نقش ہند سارا ہے، میرے ہاتھوں گرے کاغوں پہ نقش ہند سارا ہے، لہو کے آخری قطرے نے ہندوستان پکارا ہے، لہو کے آخری قطرے نے ہندوستان پکارا ہے، میرا دل ہے میری جان ہے میری آنکھوں کا تارا ہے، یہ ہندوستان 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 ہمارا ہے، یہ ہندوستان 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 ہمارا ہے، ہمارے ملک میں ہندو مسلمان ساتھ رہتے ہیں، ہمارے ملک میں ہندو مسلمان ساتھ رہتے ہیں، یہاں عیسائی کے کاندھوں پہ سکھ کے کاندھ رہتے ہیں، ہمارے ملک میں ہندو مسلمان ساتھ رہتے ہیں، یہاں عیسائی کے کاندھوں پہ سکھ کے کاندھ رہتے ہیں، ہماری سرحدوں پہ نوجوان دن رات رہتے ہیں، ہماری سرحدوں پہ نوجوان دن رات رہتے ہیں، وہاں اس کی حفاظت کے لیے تیار رہتے ہیں، مٹا دیتے ہیں خود کو ہند ہم کو جان سے پیارا ہے، یہ ہندوستان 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 ہمارا ہے، واہ یہ بھائی واہ۔ ہندوستان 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 ہمارا ہے، یہ ہندوستان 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 ہمارا ہے۔ اور یہ بھی بند بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ ارشاد۔ ترنگے کی بلندی کو جھکا سکتا نہیں، واہ بھائی واہ، کیا کہتے ہیں؟ ترنگے کی بلندی کو جھکا سکتا نہیں کوئی، امان اللہ ہمیں دشمن مٹا سکتا نہیں کیا کوئی، کہتے ہیں؟ بہت خوب۔ جہاں پہ پاؤں رکھ دے ہم ہٹا سکتا نہیں کوئی،
नात पाक बहुत खूब पढ़ता हुआ तो खास मुलाज़ा फरमाए। इरशाद। ये टूटी चटाई ये मिट्टी का बर्तन है कारक से नादान क्या देखता वाह भाई वाह। ये टूटी चटाई ये टूटी चटाई ये मिट्टी का बर्तन है कारक से नादान क्या देखता है ये टूटी चटाई ये टूटी चटाई ये मिट्टी का बर्तन है कारक से नादान क्या देखता है अरे गरीबी मोहम्मद के घर में पली है सुभान अल्लाह। मेरे घर का सामान क्या देखता क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और चलकर बोल दे सुभान अल्लाह। गरीबी मोहम्मद के घर में पली है मेरे घर का सामान क्या देखता है गरीबी मोहम्मद के घर में पली है मेरे घर का सामान क्या देखता है। आइए दोस्तों नाते पाक के 4 मिसरा और पढ़ता हूँ बतौर खास मुलाज़ा फरमाए। इरशाद इरशाद। या रब दरे रसूल की मिट्टी नसीब हो अकमल भाई बतौर खास जी मुलाज़ा इरशाद। फरमाए। या रब तेरे रसूल की मिट्टी नसीब हो। या रब दरे रसूल की मिट्टी नसीब हो या रब दरे रसूल या रब दरे रसूल की मिट्टी नसीब हो निकले जो मेरा दम तो मदीना करीब हो निकले जो मेरा दम तो मदीना करीब हो। आखिरी शेर पढ़ता हूँ बतौर खास मुलाज़ा फरमाए। जी इरशाद। आंखें खुले मेरी जब मैदान हशर में आंखें खुले मेरी जब मैदान हशर में आंखें खुले मेरी आंखें खुले मेरी जब मैदान हशर में उस वक्त नजर के सामने तेरा हबीब हो उस वक्त नजर के सामने तेरा हबीब हो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत खूबसूरत कलाम से नवाज रहे थे कि मैं ये कह रहा था अशार को छोड़ के कि रेल की सीटी में ये कैसी हिजर की तमहीद थी उसको रुखसत करके जब लौटे तो अंदाजा हुआ। बहुत प्यारा तर्ज, बहुत प्यारा एहसास, बहुत प्यारा बांगपन, बहुत प्यारा लहजा, बहुत प्यारी नात, बहुत प्यारी नज्म के हवाले से अजीजम कैफ सल्लल्लाहु आपको महसूस कर रहे थे। हजरात गिरामी, आइए हमारे दरमियान आज के मेहमान खुसूसी आली जनाब जमाल लरपन साहब जो पूरे स्टेज पर चमक और दमक रहे हैं और वाकई मैं आप हजरात से गुजारिश करता हूं कि इनकी प्रोग्राम में मौजूदगी प्रोग्राम के वकार में जो है इजाफा किया करती है। मैं इनका बहुत मुबारकबाद, बहुत शुक्रिया अदा करता हूं और बहुत मुबारकबाद दे रहा हूं कि अपने इन्होंने कीमती वक्त को सर्फ किया है इस प्रोग्राम के लिए। आइए हजरात, अब मैं बिला तमहीद में चाहता हूं उस बारगाह में ले चलूं कि जिसके आपकी नए कल्ब को हमेशा तंजो तमस्कुर के तीरों से जख्मी किया गया, जिसने कभी पलट